फला ये अकीदे के हो रहे, फला ये हो रहे, फला वो हो रहे, तुम जनाब सबकी कमेंट आइटम बैठ जाओ, सबको जज करने लगो। मॉरल पुलिसिंग करनी है तो मॉरल पुलिसिंग ना करो, अपने दिल की पुलिसिंग करो। तुम्हारे दिल में क्या, तुम जान रहे हो तुम्हारे गुनाह क्या है, तुम्हारे अमल क्या है, तुम्हारी हरकतें क्या है, लेकिन तभी तुम दुनिया को बदलने चले। अक्लमंद ना बनो, आशिक बनो। क्या फायदा ऐसा चिश्ती अशरफी होने का? ये गरीब नवाज के रास्ते पे नहीं, आप शैतान के रास्ते पे चल रहे हैं। साल भर आपने गुलामी नफ्स की और सदका मजलूम पाक के पास मानने का क्या फायदा? मर्द हूं मैं, ऐड के चलूंगा, मैं घर का दामाद हूं, ऐड के चलूंगा, मैं जनाब फला हूं, ऐड के चलूंगा, मैं कैसे झुक के सलाम कर लूं, मैं कैसे पहले पहल कर लूं, मैं कैसे सलाम दुआ कर लूं, मैं कैसे सामने वाले को इज्जत दूं, मैं ये हूं, मैं फला हूं, मैं काम शैतान का है, मैं करना, वो आप कर रहे हैं। फिर उसके बाद जा रहे हैं मजलूम पाक सदका मांगने। वो रब वो जात है, जब बंदा उस पर भरोसा करता है, उसका हो जाता है, तो बंदा दुनिया में किसी उसमें न फिक्रों में फंसता, न दुनिया में किसी चीज से डरता है। अब दुनिया वालों पर भरोसा करने लगोगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत ही मेहरबान और रहम करने वाला है। वस्सलातु वस्सलामु अलैका सय्यदी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दुरूद व सलाम हो सरकार मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर। जिहाद, जिहाद वर्ड जब हम लोग सुनते हैं तो हमारे जहन में आता है, कुछ लोग सोचते हैं कि जिहाद यानी टेरर फैलाना, बॉम्बिंग करना और अलग अलग चीज़। कुछ सोचते हैं जिहाद माने जंग, हालांकि जिहाद का लफ्ज़ी माने होता है जिहद करना, कोशिश करना। कुछ लोगों के लिए जिहाद जंग से कहेंगे तो वो कहेंगे घोड़े, तलवार, मैदान, खून खराबा, शहादतें, मार। लेकिन सबसे बड़ा जिहाद नफ्स से जिहाद है। अपने ईगो से, अपने नफ्स से जिहाद। बड़ा सबसे ज्यादा बड़ा दुश्मन वो तुम्हारा नफ्स तुम्हारे अंदर छुपा हुआ है। अगर तुमने उसको जीत लिया तो तुमने दुनिया जीत। नफ्स तुम्हारे अंदर की वो आवाज़ है जो तुमको सब्र से दूर रखती है, तुमको अल्लाह से गाफिल करती है। वो ऐसी चीज़ है नफ्स तुम्हारे अंदर जो तुमको गुनाहों की तरफ ले जाती है। अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद फरमाता है सूरह यूसुफ में कि बेशक नफ्स तुमको गुनाह का हुक्म देती है। इसलिए नफ्स वो इंटरनल वॉइस होती है कि जब होता है कि चलो एक बार और कर लो, कोई बात नहीं, एक बार और कर लो, कल से छोड़ देना, आज कर लेते हो, अरे कोई बात नहीं, माफ़ी मांग लेना, अरे छोड़ दो। इस तरह की जो अंदर की वॉइस होती है वही नफ्स होती है जो तुमको गुनाहों की तरफ ले जाती है। हज़रत इमाम गज़ाली अल हया उलूम दीन में फरमाते हैं कि नफ्स की जो आग होती है उसको हवा शैतान देता है। अब नफ्स एक आग है और जो उसमें हवा होती है वो हमारी डिज़ायर होती है कि हवा, और उसको शैतान उस हवा को तेज़ी करता है जिससे हमारी नफ्स की आग और भड़कती है। अगर हम उस हवा पे, अपने डिज़ायर पे कंट्रोल पा लें तो हम इन गुनाहों से बच जाए। लेकिन शैतान उसकी फ्यूलिंग करता है, उसको और भड़काता है कि आग और भड़क जाए, उसमें और हवा बढ़ जाए कि अरे कर लो, थोड़ा सा कर लो, कल छोड़ देना, अरे ठीक है। हज़रत मौलाना जलालुद्दीन रूमी फरमाते हैं कि जितना तुमको तुम्हारा दुश्मन नुकसान नहीं पहुंचा सकता, उससे ज़्यादा तुम्हारे अंदर के थॉट्स, तुम्हारे अंदर जो नफ्स बैठा है वो तुमको उससे ज़्यादा नुकसान पहुंचा। इन नफ्स के खिलाफ जंग जिसे कहते हैं, उस पर उन्होंने काफ़ी तरीके निकाले हैं, काफ़ी तरीके उन्होंने बयान किए हैं। पहला है मुराकबा, यानी एहसास करना, ये जानना कि अल्लाह देख रहा है। सही मुस्लिम की हदीस है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि तुम उसको नहीं देख रहे, लेकिन याद रखो वो बेशक वो तुमको देख रहा है, यानी अल्लाह देख रहा है। और यही चीज़ तुमने जान ली कुछ भी अमल करने से पहले कि कोई ना देख रहा, अल्लाह देख रहा है। यही मुराकबा जब तुम करने लगोगे तो धीरे धीरे तुम गुनाहों से दूर जाने लगोगे। हज़रत मौलाना जलालुद्दीन रूमी फरमाते हैं कुछ ना करो, आँख बंद कर लो, उसकी मोहब्बत में खो जाओ और वहीं रुके रहो, यानी मुराकबा करते रहो कि नहीं अल्लाह देख रहा है, अल्लाह जान रहा है, मैं अल्लाह को मानने वाला हूँ, अल्लाह देख रहा है। फिर दूसरा है मुहासिबा। मुहासिबा यानी वो स्टेज कि एहसास करना, अपना हिसाब लेना। हज़रत अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर फारूक फरमाते हैं कि अपना हिसाब तुम खुद ले लो इससे कबल कि तुम्हारा हिसाब ले लिया जाए। यानी बंदा खुद हिसाब ले रहा है कि आज मैंने ये गलत किया, वो गलत किया। सोने से पहले आदमी लेटा कि आज मैंने इसकी दिल दुखा दिया, मैंने ये गलत किया, मुझे नहीं करना चाहिए, मुझे ये नहीं करना चाहिए था, मुझसे ये सही से नहीं हुआ। जब बंदा मुहासिबा करेगा तो उसको दिल में वो एक एहसास पैदा होगा कि मैंने गुनाह। तीसरा स्टेज होता है मुजाहिदा, यानी मेहनत करना नफ्स को हराने की। सूफियों ने बड़ा ही तरीका, तो हदीस से साबित है कि रोज़ा रखना सबसे बड़ा एक ढाल है। हदीस है कि रोज़ा एक ढाल है नफ्स के खिलाफ रोज़ा रखा। कम सोना, तो उसके अलावा कम सोने के अलावा जनाब कम बोलना। हज़रत मौला अली फरमाते हैं कि अगर बोलना चांदी है तो खामोश रहना सोना है। जब बंदा इस तरह की प्रैक्टिस करेगा, सूफियों ने सिखाया। सूफिया जनाब ये जो आजकल बता रहे हैं वो सूफी नहीं है, सूफिया इंसान की ज़िंदगी बदल देते हैं।
صوفیہ انسان کو سدھارنے طریقہ آپ پڑھیں تو صوفیہ کرام کو آپ نے کہاں تک چھوڑ دیا. یہ پورا انہوں نے پورا طریقہ پورا ایک سلیبس بنایا ہے. مدرسے میں آپ کو عالم بنانے کا سلیبس ملے گا, لیکن صوفیوں کی میں انسان بنانے کا سلیبس ملے گا. تو یہ طریقے پہ آپ عمل کریں. صحبت بڑی چیز ہے. حضرت ابو داؤد کی حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تم اپنے دوست کے دین پہ رہتے ہو, اس لیے دوست سوچ سمجھ کے چنا کرو. صحبت بہت ضروری چیز ہے کہ تم دیکھو تم کس کی صحبت میں. ضروری تو نا کہ پیر صاحب کی صحبت میں بیٹھے تو دیکھو پیر صاحب کی صحبت کیسی ہے, کہ پیر صاحب دنیا کی باتیں کر رہے ہیں کہ دین کی بات کر رہے ہیں. پیر صاحب سدھارنے کی بات کر رہے ہیں یا پیر صاحب کو خود سدھارنے کی ضرورت ہے. پیر اصلاح کر رہا ہے کہ یا خود پیر کو اصلاح کی ضرورت ہے. پیر تم کو دوسروں کو بکنے کا سکھا رہا ہے یا تمہاری زبان کو سدھارنے کا سکھا رہا ہے. پیر تم کو دوسرے پیروں کی بے عزتی کرنا سکھا رہا ہے یا تم کو اپنی ماں کی عزت کرنا سکھا رہا ہے. پیر تم کو تمہاری زبان کو یہ گالی گلوج الٹی سیدھی سکھا رہا ہے یا پیر تمہاری زبان کو میٹھی کر رہا ہے. وہ تم کو صوفیوں کے راستے پہ چلا رہا ہے یا کوفیوں کے راستے پہ چلا رہا ہے. صحبتوں کو دیکھو, تم کس کی صحبت میں بیٹھ رہے ہو, کس کی صحبت میں اٹھ رہے ہو, وہ تمہارے لیے ہے. اور نفس وہ چیز نہیں کہ نفس کو مار دیا کہ نفس مر جائے. نفس کو مارنا نہیں ہے, نفس کو ٹرین کرنا ہے. ایک گھوڑا ہے, گھوڑے کو لاتے ہیں, اس کو نہیں پتا کہ بھاگنا کیسے ہے, مالک کو بیٹھالنا کیسے, مالک کرنا ہے. لیکن جب وہ ٹرینڈ ہو جاتا ہے تو وہ دوڑتا ہے, ریس میں جاتا ہے, دوڑتا ہے. وہ ٹرین اس کو معلوم ہے کہ کیسے چلنا ہے, مالک کیسے بیٹھے, سب ہے. ویسے ہی نفس کو تم ٹرین نہیں کرو گے تو شیطان کا دوست بن جائے گا, اور ٹرین کر دو گے تو تم کو اللہ کی منزل پہ پہنچا دے گا. مولانا جلال الدین رومی کا بڑا مشہور قول ہے کہ وہ میں نے پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ وہ کہتا ہے کہ جب میں عقل مند تھا تو خود دنیا بدلنے نکلا تھا, آج میں عاشق ہو گیا ہوں تو خود کو بدلنے نکلا ہوں. تو خود کو آپ بدلیں, چیزوں کو دیکھیں. وہ ہے یہاں ہم بڑی بڑی باتیں تو کر لیتے ہیں کہ خود کو کہ یہ کسی بھی مسائل پہ جو اختلافی مسائل ہے اس پہ ہم لوگ بھیا جناب تحقیق کر کے اور فیس بک پہ سوچتے ہیں ہم دین والے ہو گئے کہ ہم نے یہ ڈھونڈ لیا وہ ڈھونڈ لیا, لیکن دین اپنے دل کو نہیں دیکھتے. ہم دنیا کو بدلنے جاتے ہیں, جناب یہ تفضیلی ہو چکا ہے, یہ رافضی ہو چکا ہے, اس کو سدھارو. جناب یہ فلاں ہو چکا ہے, اس کو یہ سدھارو. جناب یہ غلط اس کے پاس ہے, یہ فلاں پہ ہے, لیکن ہم اپنے آپ کو نہیں دیکھتے. ہم سوچتے ہیں کہ ہم صحیح ہیں, ہم حق پر ہیں, ہم درست ہیں, ہم صحیح ہیں, ہم ٹناٹن ہیں. لیکن ٹناٹن سے ایسا نہیں کہ جب اندر ہی کچھ نہیں ہے. تو یہ آپ نے بھی تو ایک لباس پہن لیا, کیا کہتے ہیں ہم اہل سنت جماعت ہیں, ہم فلاں ہیں, ہم حق پر ہیں, ہم درست ہیں, ہم صحیح ہیں. لیکن جب آپ کا دل صحیح نہیں ہے, جب آپ اس پہ عمل ہی نہیں کر رہے, جب آپ اپنے اندر ان عقیدے کو نہیں اتار رہے, اس چیزوں پہ عمل نہیں کر رہے, تو کیا فائدہ ہے صاحب؟ چشتی ہونے کا کیا فائدہ کہ آپ کا نفس سب سے بڑا آپ کا حاوی ہے, کہ آپ کا نفس آپ جانتے ہیں غلط ہے, لیکن نفس آپ کو اتنی اجازت نہیں دے رہا کہ آپ معافی مانگ لیں اور چشتی ہیں. آپ پہ نفس اتنا غالب ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ بیوی میں نیک ہے, لیکن بیوی کو نیک نہیں کہہ سکتے, کہیں بیوی سر پہ نہ چڑھ جائے. آپ کو معلوم ہے کہ آپ کی غلطی, بیوی میری صحیح ہے, لیکن آپ بیوی سے معافی نہیں مانگ سکتے. کیوں؟ کیونکہ آپ کا نفس آپ پر حاوی ہے. تو ایسے کیا فائدہ ایسا چشتی اشرفی ہونے کا کہ غریب نواز کے راستے پہ نہیں, آپ شیطان کے راستے پہ چل رہے ہیں. سال بھر آپ نے غلامی نفس کی اور صدقہ مظلوم پاک کے پاس مانگنے کا کیا فائدہ؟ سال بھر آپ تو نفس کے راستے پہ چلے ہیں, سال بھر آپ نے نفس کے غلام بن کے رہ گئے. کہ جہاں رسول اللہ نے کہا کہ بیوی سے مسکرا کے ہنس کے بول دینا ثواب ہے, لیکن آپ سوچیں نہیں کہیں بے عزتی نہ ہو جائے کہ لوگ کیا کہیں گے, بیوی سے مرد ہوں, میں ایٹ کے چلوں گا, میں گھر کا داماد ہوں, ایٹ کے چلوں گا, میں جناب فلاں ہوں, ایٹ کے چلوں گا, میں کیسے جھک کے سلام کر لوں, میں کیسے پہلے پہل کر لوں, میں کیسے سلام دعا کر لوں, میں کیسے اس سامنے والے کو عزت دے دوں, میں یہ ہوں, میں فلاں ہوں, میں کام شیطان کا ہے میں کرنا, وہ آپ کر رہے ہیں. پھر اس کے بعد جا رہے ہیں مخدوم پاک سے صدقہ مانگ رہے ہیں. تو میرے لوگوں, میرے دوستوں, یہ صوفیہ کرام کا جو طریقہ میں نے بتایا, اس پہ آپ عمل کر لیں تھوڑا سا. جہاں ہم دیکھیں کوئی گناہ ہم سے بہت زیادہ کثرت سے کنٹرول نہیں کر پائے تو روزہ رکھ لیں. اپنے ایگو جو ہمارا ہے اس پہ کر لیں. ہم کسی سے معافی مانگ لیں, کیا ہو جائے گا؟ دنیا سوچے گی چلو مذاق اڑائے گی, لیکن میرا رب تو راضی ہو جائے گا. اور ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے مجھے تو رب ہی کو راضی کرنا ہے. چاہے میں دنیا میں جتنی محنت کر لوں, اینڈ میرا وہی ہوگا کہ مجھے آخری میرا رزلٹ ہوگا, آخری ایگزام ہوگا, وہ رب کی بارگاہ میں ہوگا. یہ دنیا والوں کے سامنے نہیں ہوگا. جب تک دنیا والوں کے سامنے چاہے میں 1000 بار غلط ہو جاؤں, لیکن رب کے سامنے میں صحیح رہا تو میری زندگی کامیاب ہے. یہ دنیا والے تو آج ان کا عزت دینے کے جناب لسٹ کچھ اور ہوتی, پھر کل کچھ اور بن جائے گا. کبھی اس بنیاد پہ عزت دیں گے کہ پیسے پہ عزت دیں گے تو آپ پیسہ کما رہے ہو, پھر عزت دیں گے پیسے پہ نہیں نام پہ, پھر آپ نام کمانے میں لگ جائیں. پھر آپ نام کما رہے ہو, پھر نام پہ نہیں فلاں چیز پہ عزت ہوگی کہ خوبصورت ہو, پھر آپ خوبصورت بننے کے چکر میں لگ گئے. تو پھر دنیا والوں کی تو یہ سرکمسٹانسز اور ہر چیزیں تو بدلتی رہتی دنیا والوں کی. آج کبھی پیسے کی عزت کر رہا ہے, پھر کبھی پاور کی عزت کریں گے, کبھی کسی پہ کریں گے, آپ تو اسی میں تباہ ہو جائیں گے. لیکن وہ رب ہے, جب سے دنیا بھائی وہ پیسے دولت نہیں, وہ بندہ نیک پہ ہے کہ میرا بندہ ہے, عبادت کر رہا ہے, لیکن اس کا دل پاک ہے, یہ عبادت گزار ہے, وہ اللہ کی بارگاہ مقبول ہے, روزہ رکھ رہا ہے, یہ اپنی ماں کی عزت کر رہا ہے,
माँ का एहतराम कर रहा है, बाप की इज्जत कर रहा है, भाइयों से अच्छे से उसने अखलाक पैदा कर रहा है, लोगों की इज्जत कर रहा है, छोटों की इज्जत दे रहा है, हर तरह से वो करीब है, वो रब के करीब है। वो रब की बारगाह में ये चीजें नहीं होती कि जनाब आज किसी और बुनियाद पर इज्जत दी जा रही, कल किसी और बुनियाद पर इज्जत दी जाएगी। ये दुनिया है, ये आपसे चढ़ जाएगी तो चाहे आप लाख दुनिया के सामने बेहतर बन जाए, आप जिंदगी में बेहतर नहीं बन सकते। ये ऐसी दुनिया है, ये मुंह पे कुछ और कहती है, पीछे कुछ और कहती है, लेकिन वो रब है, रब कदीर है, जो देखता है कि मेरा बंदा कैसा है। मेरा बंदा, वो जानता है मेरे बंदे के दिल में क्या है, वो जानता है, और वो इतना करीम रब है। ये दुनिया जनाब कि मेरे बाप को कह दिया तो मैं जिंदगी भर मुंह नहीं देखूंगा, भले ही बाप गलत हो, मुंह नहीं देखूंगा जनाब कि ये फला मेरी शादी में नहीं आए तो जिंदगी में इनके मरने जीने पे नहीं जाऊंगा, फला नहीं करूंगा, होगा तो हो गया, खत्म, मैं जिंदगी में मुंह नहीं देखूंगा। लेकिन वो रब है कि तुमने गुनाह कर दिया, कोई बात नहीं, 2 आंसू बहा दो, मैं माफ कर दूंगा। वो रब कदीर है। ये जनाब कुछ नहीं है, गुनाह तबीन में ईगो है। वो रब होके बंदे से कह रहा है कि गुनाह किया है, कोई बात नहीं, माफी मांगने में माफ कर दूंगा। तो जो इतना करीम रहीम है मेरे दोस्तों, तो तुम उस पर भरोसा करो। ये दुनिया वालों पर भरोसा करने की जरूरत नहीं है। हमने छोटी छोटी चीजों पर भरोसा करना शुरू कर दिया। जब रब पे भरोसा करना शुरू कर दो, क्योंकि वो रब वो जात है, जब बंदा उस पर भरोसा करता है, उसका हो जाता है, तो बंदा दुनिया में किसी उसमें न फितनों में फंसता, न दुनिया में किसी चीज से डरता है। अब तुम दुनिया वालों पे भरोसा करने लगोगे तो तुम्हारी जिंदगी बढ़ जाएगी। मेरे लोगों, रब और रब की तरफ होना ये नहीं कि दुनिया को छोड़ के जनाब मुसल्ला पकड़ लेना है। तुम कुछ अमल कर रहे हो, उसमें रब को याद करो। रब हर अमल में रब को याद, कि सुबह उठे माँ को देख लिया, मुस्कुरा दिया, खुश तो माँ हुई लेकिन उसके साथ रब खुश हो गया। जाते जाते बच्चों पे शफकत का हाथ रख दिया, खुश तो बच्चे हुए लेकिन उसके साथ रब भी खुश हो गया। रास्ते में किसी गरीब पे तुमने मुस्कुरा के खामोशी से कुछ पैसा ही दे दिया मदद के लिए, खुश तो गरीब हुआ, पैसा तो गरीब को पहुंचा, लेकिन रब खुश हो गया। तुम काम कर रहे हो तो मौका मिला कि कुछ उल्टा सीधा करके कुछ ज्यादा कमा लिया जाए, तुमने सोचा नहीं ये गलत है, रब खुश हो गया। दुनिया वालों के साथ तुम हुस्न अखलाक कर रहे हो, खुश रब हो रहा है। किसी के साथ यतीम के साथ खड़े हो गए, खुश रब हो रहा है। किसी की मदद कर दी, खुश रब हो रहा है। किसी का साथ दे दिया, खुश रब हो रहा है। हक के लिए बोल लिया, खुश रब हो रहा है। हक के साथ खड़े हो गए, खुश रब हो रहा है। वो रब कदीर है, वो रब रहीम है जनाब। तो सूफिया कराम का तरीका ये है कि दिल को दुनिया ना बदलो कि जनाब हम तो दिल काला होता है, दुनिया बदलने आता है, वो फला ऐसा, ये ऐसा है, ये ऐसा है, वैसा होगा। अल्लाह आलम, अल्लाह की बारगाह में सबको खड़ा होना, अल्लाह रहीम है, जिसको चाहे बख्श दे, जिसको चाहे माफ कर दे, जिसको चाहे ना माफ करे। लेकिन अपने दिल को देखो, तुम दुनिया नहीं अपना दिल बदलो। जिस दिन तुमने दिल बदल दिया तुम कामयाब हो जाओगे। तुम्हारा सक्सेस लोगों को बदलना नहीं कि जनाब ये फला ये अकीदे के हो रहे, फला ये हो रहे, फला वो हो रहे। तुम जनाब सबकी कमेंट आइटम बैठ जाओ, सबको जज करने लगो। मॉरल पुलिसिंग करनी है तो मॉरल पुलिसिंग ना करो, अपने दिल की पुलिसिंग करो। तुम्हारे दिल में क्या, तुम जान रहे हो तुम्हारे गुनाह क्या, तुम्हारे अमल क्या, तुम्हारी हरकतें क्या हैं, लेकिन तब भी तुम दुनिया को बदलने चाहिए। अक्लमंद ना बनो, आशिक बनो। मौलाना जलालुद्दीन रूमी का कॉल है। अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक अता।